बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। उम्मीद है आप लोग जहां भी होंगे बखैर आफियत होंगे। इस वक्त आप लोग मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। कुछ ज़्यादा अच्छी खबरें नहीं आ रही और इन सारी बुरी खबरों का ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। कहीं पर पुलिस एहलकारों के हाथों खातून को इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाया जा रहा है, तो कहीं पर माँ बाप के लख्ते जिगर को तशद्दुद करके ICU में पहुंचाया जा रहा है। मगर हमारे जो हकीम हैं वो अभी भी ये समझते हैं कि आहनी हाथों से निमटने की ज़रूरत है और आहनी हाथों से ही निमटा जाएगा। ये आहनी हाथ हैं किसके? ये तफसील आज के इस व्लॉग में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। मगर आप तमाम लोगों से दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ये कौन सी खातून है जिनका रेप हुआ, जिनसे इज्तिमाई ज़्यादती की पुलिस एहलकारों ने, इसकी तफसील मैं आगे जाके आपको दूंगी। मगर उससे पहले एक कड़ियल जवान किस तरह से तशद्दुद का निशाना बना, वजूहात क्या बनी, अब उसकी हालत कैसी है। मैं जिस वक्त ये व्लॉग आप लोगों के लिए बना रही हूँ, मेरे पास जो इस वक्त ताज़ा तरीन इत्तलात हैं उसके मुताबिक ये नौजवान GPO चौक से अरेस्ट हुआ। इसका नाम अहमद शाह है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन है और हफ्ते के रोज़ इमरान खान साहब की कॉल के ऊपर पूरे पाकिस्तान में नौजवान बाहर निकले। लाहौर से जो बड़ी रैलियां निकली उनमें अली एजाज भुट्टर साहब की रैली थी, इसमें हाफिज नुमान साहब की रैली थी, इसमें इबाद फारूक के भाई शहजाद फारूक की रैली थी और भी बहुत सारे PTI के उम्मीदवार थे जो कि अपने अपने हलकों से नौजवानों की टोलियां लेकर निकले थे और इस पुरअमन एहतजाज के अंदर उन्होंने अपना हिस्सा डाला था। इसी एहतजाज के अंदर GPO चौक से याद रहे कि जो इत्तलात थी मेरे पास, GPO चौक से ही शहजाद फारूक और हाफिज नुमान को अरेस्ट किया गया था और इसी GPO चौक से एक कारकुन भी अरेस्ट हुआ। उस कारकुन का नाम अहमद शाह है। अभी उसकी हालत ऐसी है, जब मैं ये व्लॉग बना रही हूँ, खुदा करे कि जब तक ये व्लॉग आप लोगों तक पहुंचे वो नौजवान अपनी असल हालत में वापस, अपनी जहनी हालत में वापस आ गया हो। मगर अभी तक कुछ ज्यादा अच्छी इत्तलात नहीं है। अहमद शाह को भी वहीं से अरेस्ट किया गया और अहमद शाह का जो इंसिडेंट है, जिस तरह से उसके साथ रवैया रखा है, पुलिस ने दरिंदगी की इंतहा की है। और जिले शाह का एक और किरदार लोगों के सामने लाया जा रहा है, या जिले शाह का एक और इंसिडेंट लोगों के सामने दोहराया जा रहा है। पुलिस ने इस नौजवान अहमद शाह को अरेस्ट किया और इसकी बेशबहा ऐसी वीडियोस हैं अरेस्ट होने की, जो आपको इंटरनेट पे मिल जाएंगी, बड़ी आसानी से मिल जाएंगी। अहमद शाह के अरेस्ट होने की जो है, या PTI के किसी भी बड़े लीडर के आप अकाउंट की तरफ जाएंगे तो आपको आराम से अहमद शाह की हिरासत में ले जाने की वीडियोस नजर आएंगी। ये कड़गियल जवान आराम से अपनी हिरासत दे रहा है, उन पुलिस एहलकारों के साथ जा रहा है और जब बिल्कुल ऐन मौके पे ये लोग आए हैं तो उसको बाकायदा तौर पे धक्के देके ये लोग लेके गए हैं। इस नौजवान की एक गलती है कि ये अपनी आज़ादी की बात करता है। इस नौजवान की एक गलती है कि अपनी आज़ाद रियासत के अंदर अपने वोट के हक की बात करता है। इस नौजवान की एक गलती है कि वो मुहिब्बे वतन है। इस नौजवान की एक गलती है कि वो मुहिब्बे वतन लीडर की कॉल पे बाहर निकला और अपने वोट जिसको चोरी कर लिया गया उसके हक के लिए आवाज उठाई। यही इस नौजवान का कसूर है जिसके लिए उसको तशद्दुद का निशाना बनाया गया। इस नौजवान के ICU में पहुंचने से पहले इसको हेड इंजरी हुई। सारी रात इसको तशद्दुद का निशाना बनाया जाता रहा और इससे एक सवाल जो बार बार पूछा जाता रहा कि जुबैर नियाजी कहाँ पर है, जुबैर नियाजी कहाँ पर है। जुबैर नियाजी के जरिए ये लोग आगे सारे आए थे। तो उस नौजवान ने कहा कि मैं सिर्फ एक कारकुन हूँ, मैं एक अदना सा कारकुन हूँ, मैं अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराने आया था, इसके अलावा कुछ मजीद नहीं। मगर पुलिस वालों ने दरिंदगी इस हद तक की कि हेड इंजरी, जो डॉक्टर्स बता रहे हैं कि एक बुरी हेड इंजरी इस नौजवान को आई है, जिसके बाद ये नौजवान कोमे में चला गया। अब इसका भाई इसकी खैरियत के लिए अस्पताल की तरफ दौड़ता है। अब जब भाई वहां पर दौड़ के पहुंचता है तो भाई भी हिरासत में लिया जाता है और इस आदमी की इस हालत में पहुंचने का जो मुकदमा है, जो FIR है, वो भी PTI के कारकुन के नाम काट दी जाती है, जो खुद इस वक्त हिरासत के अंदर है। बिल्कुल जिले शाह का इंसिडेंट है। जिले शाह की मौत जैसे हुई वो हम सबको पता है, सब जानते हैं। मगर जिले शाह की मौत का जिम्मेदार किसको ठहराया गया? इमरान खान साहब को। और इमरान खान के ऊपर उसका मुकदमा आज भी है। जिले शाह की मौत का मुकदमा आज भी इमरान खान साहब के ऊपर है। इसी तरह इस नौजवान के मुकदमे में PTI के एक और कारकुन जो हिरासत में है उसको जिम्मेदार ठहराया गया है। इस वक्त वहां पर किसी को जाने की इजाजत नहीं और ICU में जो बाकी के मरीज मौजूद हैं, उनके जो साथ उनके अहले खाना के लोग मौजूद होते हैं, उन तमाम के मोबाइल फोन्स जो हैं वो पुलिस ने अपनी हिरासत में ले लिए हैं। किसी को वहां तक एक्सेस नहीं दी जा रही। माँ बाप
چیخ چیخ کر کہہ رہے ہیں کہ ہمارے بچے کو کسی پرائیویٹ اسپتال میں لے کر جانے تھے، مگر پولیس شفٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس وقت وہاں پر یہ صورتحال ہے، یہ درندگی کی انتہا ہے۔ ایک آدمی کے بارے میں معلوم نہیں، مگر سوال اس حد تک ہے، تشدد اس حد تک ہے کہ نوجوان کڑیل جوان اسپتال کے ICU میں جا کر پہنچ گیا ہے، اور خدا کرے وہ جلد صحت یاب ہو۔ مگر جو وہاں حالات ہیں اور جو لوگ وہاں پر پہنچے ہیں، جنہوں نے سارے معاملے کو دیکھا، وہ سمجھ رہے ہیں کہ بڑا مشکل ہے، بہت مشکل ہے جو اس وقت صورتحال ہے وہاں پر۔ اس جوان کی جو صحت ہے، اس کی جو جان ہے، اس کے لیے بڑے خطرات ہیں۔ مگر یاد رہے کہ ایسے ہی محب وطن لوگوں سے جو اپنے حق کے لیے آواز اٹھاتے ہیں، ان کے لیے کہا گیا تھا ان سے آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے، اور ریاست کو ان سے آہنی ہاتھوں سے نمٹنا چاہیے۔ یہ ٹویٹ ہے باقاعدہ طور پہ مریم نواز صاحبہ کا، جو کہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، اور وزیر اعلیٰ پنجاب بننے سے پہلے جب PTI نے احتجاج شروع کیا، اس احتجاج کے دوران، یہ بھی پچھلا جو احتجاج ہوا، اس احتجاج کے دوران مریم نواز صاحبہ نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ کہا کہ ان سے آہنی ہاتھوں سے نمٹنا چاہیے۔ میرا سوال یہ ہے کہ جب اس وقت وہ وزیر اعلیٰ نہیں تھی، آج وہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، IG عثمان کہاں ہیں؟ IG پنجاب کا کسی کو پتہ نہیں ہے۔ مریم نواز صاحبہ شاید مصروف ہوں گی نگہبان آٹے کی بوریوں کے اوپر اپنے والد گرامی کی تصویر لگا کر اپنی مشہوری کرنے میں۔ شاید مریم بی بی جو ہیں وہ بہت زیادہ اس وقت مصروف ہیں کہ انہیں اس اہم اور دردناک واقعے کی خبر نہیں ملی۔ ایسا ہو نہیں سکتا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو اس کی خبر نہ ملی ہو۔ اس کے علاوہ ایک اور اہم چیز جس کی طرف ہمیں توجہ دینی چاہیے، یہ ساری جو بربریت ہے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے ساتھ ہو رہی ہے، پھر اس میں کوئی تمیز نہیں ہے کہ کوئی خاتون ہے یا کوئی مرد حضرات ہیں۔ ایک خاتون ہے اور بڑی مشہور خاتون ہے، پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے، وہ یہ بیان کرتی، میں ان کا نام بھی آپ کو بتاؤں گی اور اس کی حقیقت بھی آپ کو بتاؤں گی۔ یہ خاتون بتاتی ہیں کہ ایک ویڈیو ان کی والدہ تک پہنچی، اور دوران حراست، جب وہ حراست میں تھی، تو ایک ویڈیو ان کی والدہ کے پاس رات 1 بجے ان کے موبائل فون پہ کسی ان نون نمبر کے ذریعے سے وہ جاتی ہے، اور وہ ویڈیو جو ہے پولیس اہلکاروں کی ہے جو کہ خاتون کو زیادتی کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ یہ 3 پولیس اہلکار ہیں جو ایک خاتون کے ساتھ اجتماعی طور پہ ریپ کر رہے ہیں۔ یہ ویڈیو 1 بجے ان کی والدہ کے موبائل پہ رات کو آتی ہے، اور وہ تہجد کے لیے 2 سوا 2 بجے اٹھتی ہیں، اور اس دوران وہ یہ ویڈیو دیکھتی ہیں۔ ساری رات وہ روتی رہتی ہیں، بلکتی رہتی ہیں جب وہ یہ ویڈیو آتی ہے، کیونکہ اس میں یہ بتایا جاتا ہے یہ آپ کی بیٹی ہے جس کے ساتھ یہ 3 پولیس اہلکار اجتماعی طور پہ ریپ کر رہے ہیں، اور پوری ایک وہ فلم ہے جو ان کی والدہ کو بھیجی جاتی ہے پولیس اہلکاروں کی۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ صرف یہ میرے ساتھ نہیں، سنم جاوید ان کے بھی والدین تک یہ معاملات گئے، لوگ ان سے ملنے جاتے تھے، انہیں بتاتے تھے کہ آپ کی بیٹی اب بالکل ویسی نہیں رہی جیسی آپ کے پاس سے گئی۔ اس کے ساتھ پولیس والوں نے اجتماعی طور پہ زیادتی کی، اور اکا دکا نہیں، موسٹلی بیشتر ایسی خواتین ہیں جن کے حوالے سے اس قسم کی ویڈیوز بھی آئیں۔ عمران خان صاحب نے حراست میں نہیں جانے سے پہلے خطرہ بھی یہ ظاہر کیا ہماری خواتین کے ساتھ یہ سب سلوک ہو رہا ہے۔ یہ خاتون ہے جو بڑی مشہور ہیں پاکستان تحریک انصاف کی کارکن طیبہ راجہ۔ طیبہ راجہ نے بتایا کہ یہ ویڈیو ان کی بھیجی گئی، مگر وہ یہ بتا رہی ہیں کہ یہ ویڈیو میری نہیں ہے، صرف میرے ماں باپ کو ڈرانے دھمکانے کے لیے اس قسم کی ویڈیوز بنا کر بھیجی جاتی رہیں، اور اس میں بہت ساری خواتین شامل تھیں۔ پھر جب ماں باپ ان کے آتے ہیں اور آ کے ان کو ہاتھ لگا کر پوچھتے ہیں، اعتماد میں لیتے ہیں کہ بتایا جائے کہ کیا سچ ہے، تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ اس میں ایسا سچ کچھ بھی نہیں ہے، صرف آپ لوگوں کو ڈرانے کے لیے۔ پھر طیبہ راجہ بتاتی ہے کہ ان کے پاس انسداد دہشت گردی کی عدالت کا ایک جج پہنچتا ہے، نام انہوں نے نہیں لیا، بڑا مناسب کیا، مگر میرا خیال ہے کہ ریاست کو تحقیقات کرنی چاہیے ایک فریق بن کے، کیونکہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی حد تک ریاست ہی ظالموں کے خلاف کھڑی ہوتی ہے، اور ریاست ماں جیسی ہوتی ہے، اور ماں اپنے بچوں کا تحفظ ہمیشہ کرتی ہے۔ طیبہ راجہ بتاتی ہے کہ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ان کے پاس گئے سیل میں، اور ان سے کہا، بالکل پنجابی زبان میں ان جج نے طیبہ راجہ سے کہا کہ تہاڈا لیڈر نسن والا ہے، ادا فائنینسر آ گیا ہے، تسی بھی چپ چاپ سائن کرو تے نکل جاؤ۔ یہ وہ گفتگو ہے جو طیبہ راجہ بتاتی ہے، جہاں پر ظلم کرنے والوں میں ججز بھی شامل ہو جائیں، وہاں پر انصاف کی کیا توقع ہے؟ ایک جج ہی تو منصف ہوتا ہے جس سے آپ انصاف مانگتے ہیں، اگر جج ہی ظلم کرنے والوں کی صفوں میں کھڑے ہو جائیں تو پھر انصاف کس سے طلب کیا جائے گا؟ طیبہ راجہ کہتی ہیں کہ جب میری ضمانت کے معاملات کے لیے ان جج کے پاس کاغذات گئے تو انہوں نے اٹھا کر پھینک دیے اور مجھے ہائی کورٹ کی طرف ٹرانسفر کر دیا گیا۔ یہ وہ ساری چیزیں ہیں
जो जुल्म की कहानियां हैं, मगर तमाम लोगों ने आंखें बंद कर रखी हैं। अगर ये आंखें खुलेंगी तो ऐसा ना हो इतना अंधेरा फैल जाए कि रोशनी की कोई चमक, रोशनी की कोई उम्मीद, रोशनी की कोई रमक कहीं हमें नजर ना आए। मुझे इजाजत दीजिए, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।